नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल उलमा वरसतुल अंबिया ओ कमा क़ाला अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि वो मुझे हक़ बयानी की तौफ़ीक अता फ़रमाए और जनाब नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उसवा हसना पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। एक क्लिप फ़कीर की नज़र से गुज़रा। एक पिंडी के मौलवी साहब हैं, बड़ा बागड़ बिल्ले जैसा उनका मुंह, अल्लाह ताला उसे हिदायत अता फ़रमाए। आज कल ये बंदा अहले सुन्नत के ख़िलाफ़ जो काम कर रहा है, मैं समझता हूँ कि इसका पर्दा चाक करना भी इंतहाई ज़रूरी है। कभी तो ये राफ़िज़ियों को खुश करने के लिए कोई चीज़ बोल देता है, कभी किसी और को खुश करने के लिए ये जो मुंह में आता है वो छोड़े चले जाता है। जो क्लिप इसका मैंने देखा इस हज़रत का, वो ये था कि जनाब आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह को लोग कहते हैं आला हज़रत, हालांकि मैं भी कहता था। तो इस पर मुझे बड़ा ताज्जुब होता है और बड़ी शर्म सी भी आती है कि जनाब उधर तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर, हज़रत फ़ारूक़ आज़म, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अलीउल मुर्तज़ा, हज़रत अनस, हज़रत बिलाल, हज़रत उवैस करनी वग़ैरह वग़ैरह, और यहाँ जनाब आप कहते हैं आला हज़रत। तो नाऊज़ बिल्लाह, इसका यानी इन्होंने आगे से जो मतलब ले लिया वो ये कि भाई इधर आप आला हज़रत कहते हो, उधर खाली हज़रत कहते हो। तो मैं आज जनाब से ये पूछना चाहता हूँ कि बागड़ बिल्ला सरकार, हमें ये बताएं आप कि इसमें मुवाजना किसने किया, या बतौर तमसील किसी ने ये बयान किया है कि जनाब वहाँ तो हम हज़रत ही कहेंगे, यहाँ हम आला हज़रत कहेंगे। यहाँ कोई इल्मी मुकाबला किया जा रहा है या उनका मर्तबा और मकाम एक जैसा समझा जा रहा है? अगर ऐसा ही है तो हम नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इमाम भी मानते हैं, इमामुल अंबिया भी कहते हैं, और यहाँ जनाबे वाला इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह को खाली इमाम नहीं बल्कि इमाम आज़म कहा जाता है। तो क्या खुदा न खास्ता यहाँ भी अब यही तमसील बयान करके इस लक़ब पर भी हाथ साफ करने की कोशिश करेंगे? अगर नहीं, और यहाँ आप ये बात समझ पा रहे हैं कि यहाँ इमाम आज़म, जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा को कहा जा रहा है, तो वो आपको उनके हम ज़मान लोगों के लिहाज से, इल्मी मर्तबे में फ़ायक होने के लिहाज से, ना कि जनाब नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुकाबले में ला करके उन्हें इमाम आज़म कहा जा रहा है। तो यहाँ भी आप ये जवाब दे सकते हैं, बल्कि समझ सकते हैं, लेकिन आज जनाब की समझदानी जो जो उम्र गुजर रही है, मुझे लगता है वो तो जवाब ही देती चली जा रही है। असल जो आपको दर्दें हैं वो कुछ और हैं। ए फकी शाह साहब, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आपको जो दर्दें हैं वो और हैं। वो फतावा रिज़विया शरीफ जो कि 14वीं जिल्द में आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक मौक़िफ़ बयान किया हुआ है, असल दर्दें आपको हैं वहाँ, और बोलते हैं आप यहाँ। मैं कहता हूँ क्या देवबंदी हजरात हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह को आला हज़रत नहीं कहते? या फिर हम पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह को आला हज़रत गोलड़वी नहीं कहते? या ख्वाजा शम्सुल आरिफीन रहमतुल्लाह ताला अलैह को हम आला हज़रत नहीं कहते? तो यहाँ पर आपकी ज़बान शरीफ क्यों नहीं खुली? या फिर आपका मुताला ही कोई नहीं? या बुग़्ज़े आला हज़रत में जनाब के जो मुंह में आता है वो आप हाँक देते हैं? मैं आपको बताऊं, आला हज़रत के वुरासा अभी तक मौजूद हैं और वो आपका इलाज कर सकते हैं। अगर इतनी ही तकलीफ है आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को आला हज़रत कहने से, तो खुदा की कसम उठाकर कहता हूँ कहीं मैदान मुनाजरा लगाओ,
اگر دن کو تارے نہ دکھلا دیے تو ہمارا نام تبدیل کر دینا۔ بلکہ ایک اور بندہ جسے ہم ڈاکٹر جلالی صاحب کہتے ہیں، نہ تو ان کی تنظیم سے میرا مجھے وہاں سے کوئی رکنیت حاصل ہے اور نہ کچھ اور، لیکن جتنے دلائل میں ان کے سن بیٹھا ہوں، خدا کی قسم اس بندے نے آپ کے اور آپ جیسے چند اور لوگوں کے، جسے آخر میں شاہ کہا جاتا ہے، اس کو اور ان کو اور آپ کو اس بندے نے راہ ڈال دی ہے۔ راہ یعنی یوں سمجھے ادھر شاہ اور اس بندے نے دکھا دی ہے ان کو راہ۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ بیچارے ہوئے پڑے ہیں تباہ، جو کہ غیر انبیاء کو بھی بسا اوقات معصوم کہہ دیتے ہیں، جبکہ یہ عقیدہ تو ہے رافضیوں کا۔ یہاں بھی آپ کی زبان نہ کھلی اور آپ کی زبان پر تالا لگا ہوا ہے، اور آپ آئے روز ایک نیا شوشہ چھوڑتے ہیں۔ تو میں آپ سے کہوں گا کہ اگر شوق ہے تو ابھی تک میں نے جلالی صاحب سے رابطہ تو نہیں کیا اس موضوع پر، لیکن مجھے امید ہے کہ اگر میں ان سے یہ کہوں کہ آپ ان تینوں علمی یتیموں کو راستہ دکھائیں تو وہ تیار ہو جائیں گے۔ مگر آپ لوگ ہیں کہ جناب کبھی پنڈی میں جا کر کوئی حرکت کرتے ہیں، اور ایک اور شاہ صاحب ہیں جو کہ بریڈ فورڈ میں جا کر پہنچے ہوئے ہیں، وہاں وہ جا کر دعائیاں دیتے ہیں، اور یہاں جناب کی بولی بند رہتی ہے۔ تو میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس مسئلے کو حل کرنا ہے تو مل بیٹھو۔ آپ لوگوں نے اہل سنت کا جینا دو بھر کر رکھا ہے، اس طرح کی لا یعنی حرکتیں کر کر کے اور بونگیاں ہانک ہانک کے کوشش کریں۔ جو مستند علماء ابھی موجود ہیں ان سے رابطہ کریں آپ، اور ان سے دلائل لے لیا کریں۔ آج جناب نے یہ جو بگیاڑ جیسی آنکھیں ہیں، یہ صرف لوگوں کو ڈرانے کے لیے رکھی ہوئی ہیں۔ مطالعہ، میرا خیال ہے مطالعہ کر لیا کریں اور ان سے مطالعے کا کام لیں۔ آئے روز جو آپ کلپ دے مارتے ہیں اور اہل سنت کو ایک نئے انتشار میں جھونکنے کی آپ کوشش کرتے ہیں، اس سے اجتناب کریں، اور جو اہل علم ہیں، جو صاحب مطالعہ ہیں، ان سے بھی رابطہ کریں۔ اور اعلیٰ حضرت کے بارے میں یہ کہوں گا کہ وہ واقع ہی اعلیٰ حضرت تھے۔ مجھے بتاؤ جن کے مولانا امجد علی اعظمی، مولانا ظفر الدین بہاری، مولانا حشمت علی لکھنوی اور ان جیسے ہزاروں شاگرد ہوں، کیا ان کے اعلیٰ حضرت میں اور کیا ان کے اعلیٰ حضرت ہونے میں کوئی شک ہے؟ اور جناب کبھی اتفاق مسجد میں اور کبھی نا اتفاق محلے میں، جناب کا تو یہی کام رہا، سوائے پیسے چھاپنے کے اور سیاسی پارٹیوں کو لوٹنے کے، اور آپ نے کیا کیا ہے؟ کوئی خدمت نہیں کی آپ نے مسئلہ کے حق اہل سنت و جماعت کی، سوائے انتشار پھیلانے کے اور رافضیوں کو راضی کرنے کے۔ میں یہی کہوں گا کہ آئندہ جب بھی آپ زبان کھولیں احتیاط سے، اور ہمارے بڑوں پر تان و تشنیع کا بازار گرم کرنے سے پہلے ضرور سوچئے گا کہ ان کے ورثاء ابھی موجود ہیں، وہ آپ کی بیماری کا علاج کر سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔